अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। 2005 नाज़रीन, जो कायम गढ़ एक है, बड़ा ज़बरदस्त गांव है, और इस गांव को जो है ना मैं इलाका गैर जो है करार दे चुका हूँ, क्योंकि मैंने ये जो स्टोरी करने लगा हूँ ना, जिन दो ख़ानदानों के दरमियान ये दुश्मनी है ना, ये दोनों बहुत गहरे दोस्त थे। 2005 में जो है ना अजहर तारड़ नामी एक शख्स को जो है ना मज़र गढ़ाना अपने साथियों के साथ, जिनमें लियाकत गढ़ाना, अल्लाह बख्श गढ़ाना और सुल्तान अहमद गढ़ाना और राना मोहम्मद इकबाल गुज्जर जो है ना साथ शामिल होते हैं। नाजरीन, इस कत्ल की FIR में जो है ना जिस अजहर तारड़ को मर्डर किया जाता है ना, ये मज़र गढ़ाना जो है ना इसको मंशियात फरोशी से मना करता था। क्योंकि ये जो कायमगढ़ है ना गांव, ये तहसील भलवाल और ये जो है मंडी बहाउद्दीन का जो है ना ज़िले से इसका गांव का ताल्लुक है, और इस गांव को जो है ना मंशियात फरोशी में जो है ना पंजाब का इलाका गैर करार दिया गया है। नाज़रीन, 2005 में जब ये मर्डर होता है ना अजहर तारड़, तो आप यकीन करें कि अजहर तारड़ के कत्ल के बाद जो है ना ये दुश्मनी एक चिंगारी होती है, जो इससे पहले इनकी फायरिंग हो चुकी हुई है। मज़र गढ़ाना और अजहर के माबैन एक फायरिंग का वाक़या हो जाता है। इस फायरिंग के वाक़े को चूँकि गांव का एक ही गांव के ये रहायशी थे, लोग बीच में पड़ के जो है ना सुलह सफाई के साथ इस मामले को रफा कर देते हैं। अब ये अफराद जो होते हैं मिलकर अजहर तारड़ को हलाक कर देते हैं। FIR इन अफराद पर दर्ज हो जाती है, और इस FIR के नतीजे में जो है ना लियाकत गढ़ाना, मज़र गढ़ाना और अल्लाह बख्श गढ़ाना जो थे ना इस केस में बेगुनाह हो जाते हैं। जो इकबाल गुज्जर होता है ना वो चलान हो जाता है, और जो मज़र गढ़ाना है वो इश्तिहारी हो जाता है। अब नाज़रीन, आप ये देखें, इसके बाद जो है ना अजहर तारड़ का छोटा भाई जिसका नाम इमरान तारड़ है, वो इस वक्त जो है बैरून मुल्क है, क्योंकि उसको ये डर है कि उसके मुखालिफिन इतने ताकतवर हैं, मंशियात फरोश हैं, और सियासतदानों के साथ उनकी इतनी जो है ना रकाबत है कि वो किसी भी तरह से जो है ना इनको जैली पुलिस मुकाबले में मरवा सकते हैं। इमरान तारड़ है बैरून मुल्क शिफ्ट हो गया हुआ है, और इस इमरान तारड़ के साथ जो है ना मज़र गढ़ाना के जो है ना टेलीफोनिक धमकियां और इस तरह के डायलॉग होते हैं कि मैं आपको बता भी नहीं सकता। मज़र गढ़ाना जो है ना वो मानी तारड़ को जो है ना यानी इमरान तारड़ को धमकी देता है कि तुम अपने भाई के मुकदमा कत्ल की पैरवी छोड़ दो, अगर तुमने पैरवी ना छोड़ी तो तुम्हारा अंजाम जो है ना तुम्हारे भाई से भी ज़्यादा इबरतनाक होगा। अब इसके बाद जो है ना अशरफ मोची नाम का एक लड़का होता है जो कि इमरान तारड़ का गनमैन किसी दौर पे रह चुका होता है। अब उसको जो है ना मज़र गढ़ाना अगवा करवा लेता है, और मफरूरी के दौरान उसको किसी नामालूम जगह पर बुला करना उस पर तशद्दुद करता है, और उसको कहता है कि हमारे साथ चलो, और उसके डेरे के ऊपर जाकर इमरान तारड़ को बाहर बुलाओ, अगर तुम उसे बाहर नहीं बुलाते तो हम तुम्हें हलाक कर देंगे, अगर तुम उसे बाहर बुला लोगे तुम्हें जिंदा वहीं पर छोड़ देंगे। अब जो अशरफ मोची था ना, इसका इमरान तारड़ के साथ जो है ना एक आपस में बैठ के एक सलाह मशवरा हुआ था कि अगर खुदा ना खास्ता गांव की दुश्मनी में अगर दुश्मन मुझे पकड़ लेते हैं और मैं गनमैन हूं और मुझे लेकर यहाँ पे आ जाते हैं और कहते हैं कि डेरे का दरवाज़ा खुलवाओ, तो मैं तुम्हें कोड वर्ड बता देता हूँ। मैं जब ये कहूँगा कि मैं अकेला हूँ, दरवाज़ा खोल दो, तो तुमने दरवाज़ा नहीं खोलना। अब वो जो मज़र गढ़ाना है उसके बंदे उसके ऊपर तशद्दुद करते हैं, उसको साथ लेकर जो है उसके इमरान तारड़ के डेरे पे जाते हैं। इमरान तारड़ अंदर सोया होता है, और ये अशरफ मोची जो है ना ये दरवाज़ा नॉक करता है, और साथ ही इमरान तारड़ को कोड वर्ड में ये बता देता है कि मैं अकेला ही हूँ, दरवाज़ा खोल दो। इमरान तारड़ फौरी तौर पे समझ जाता है कि समथिंग रॉन्ग, यहाँ पर कोई ज़रूर गड़बड़ है, कि जो इसने मुझे ये कोड वर्ड जो है ना उसने बता दिया है कि मैं अकेला ही हूँ, इसका मतलब वो अगवा हो चुका हुआ है। मानी तारड़ वो अपने डेरे को दीवार को फलांगता है, और वहाँ से जो है ना जल देकर किसी भी तरीके से गायब हो जाता है। जब वो गायब हो जाता है, डेरे के वो दरवाज़ा नहीं खुलता, तो वो जो है ना मज़र गढ़ाना के अफराद इसको वापस वहाँ पे ले आते हैं, इसके ऊपर खूब तशद्दुद करते हैं, इसको अंडर प्रेशर करते हैं, और इसको कहते हैं कि अगर तुमने इमरान तारड़ का हमें थड़ा ना दिया, उसकी रायकी ना करवाई, उसको हलाक ना करवाया, तो हम तुम्हें और तुम्हारे सारे अहले ख़ानदान को मार देंगे। अब नाज़रीन, वो जो अशरफ मोची है उसको जब ये छोड़ते हैं ना, तो वो आता है और आकर इमरान तारड़ को ना कुरान पाक पर हलफ देकर सारा वाक़या मनो ऐन बताने के बाद जो है ना दोस्ती के एक आला तरीन जो है ना मिसाल कायम कर देता है। अशरफ मोची की ये बात जो है ना कोसों दूर गांव तक लोगों को पता है, और लोगों ने अशरफ मोची को जो है ना हक हलाल को एक नमक हलाल जो है ना मुलाजिम करार दिया है, और एक इंतहाई वफादार नाम से जो है ना दुनिया इसको जानती है। ज़ात का बेशक वो मोची था, लेकिन वो काम वो कर गया कि बड़े बड़े सुल्तान और सूरमाए जो है ना किसी के कब्जे में आने के बाद गन पॉइंट पर वही बयान देते हैं जो अगला कह रहा होता है, लेकिन इस बंदे ने जो है ना वफादारी निभाकर जो है ना एक तारीख रकम कर दी, और लोग आज भी इसको बड़े अच्छे और बड़े बहादुरों के नाम में उसको जानते हैं। अब नाज़रीन, जो इमरान तारड़ था ना उसने ये सोचा कि मुझे तो सिर्फ इस जुर्म की सज़ा दी जा रही है कि मैंने अपने भाई अजहर तारड़ के मुकदमा कत्ल की FIR दर्ज करवाई, यानी कि वो मुद्दई था। अब उसको पैरवी से बाज रखने के लिए जो है ना ओछे हथकंडे इख्तियार किए जाने लगे। इसके बाद जो है ना
मजहर गढ़ाना का वालिद अल्लाह बख्श गढ़ाना, सुल्तान अहमद गढ़ाना और एक रिक्शा ड्राइवर जो है ना, इनको तारीख पर जाते हुए जो है ना सालम इंटरचेंज के करीब जो है ना हलाक कर दिया जाता है। इनके मुकदमा कत्ल की, ये जो 13 कत्ल होता है ना, इसके साथ मंडी बहाउद्दीन जिला के जो है ना पुलिस भी हरकत में आ जाती है और लोगों के अंदर खौफ और दहशत जो है ना बर्पा हो जाती है। लोग खौफ के मारे में सोचना शुरू कर देते हैं कि एक इतना बड़ा मंशियात फरोश मजहर गढ़ाना, अब उसका बाप, उसका चचा और उसके रिक्शा ड्राइवर को कत्ल कर दिया गया, अब तो शहर के अंदर जो है ना क़यामत आ जाएगी। लोग जो थे ना सहम गए और लोगों ने अब ये सोचना शुरू कर दिया कि अब अन करीब जो है ना कत्ल व गारत की एक बहुत तफसील जो है ना रकम जो है तारीख होगी। नाज़रीन, ये 13 कत्ल की जो FIR है ये थाना म्याना गोंदल में दर्ज होती है और 2008 के अंदर ये FIR वहां पे दर्ज करवाई जाती है। इस FIR के अंदर जो नामजद मुलज़म थे ना, इमरान तारड़, इसमें मजहर तारड़ जो कि इमरान तारड़ का बड़ा भाई है, और इसके अंदर अफजल तारड़, चाचा मोहम्मद यार तारड़, मोहम्मद रियाज तारड़, गुलाम शबीर गोंदल, कजन सरफराज तारड़, मुख्तार हर्ल, महर आसफ हर्ल, सरफराज गोंदल और हयात गोंदल पर जो है ना दर्ज की जाती है। अब इस FIR के अंदर जो है ना हयात गोंदल, मुख्तार हर्ल, मोहम्मद आसफ हर्ल, गुलाम शबीर गोंदल, मोहम्मद रियाज, मोहम्मद यार तारड़, सरफराज तारड़, अहमद तारड़, इन तमाम अफराद को जो है ना बेगुनाह लिख दिया जाता है। नाज़रीन, गांव की दुश्मनी के अंदर 20-20 अफराद पर एक कत्ल की FIR दर्ज होती है, जिनके जो है ना बाद में नतीजे ये निकलते हैं कि 16 अफराद बरी हो गए, 16 अफराद को डिस्चार्ज कर दिया गया, 15 अफराद जो है इनको पुलिस ने डिस्चार्ज कर दिया, बेगुनाह लिख दिया। अमूमन जो है ना गांव की FIR में बहुत ज़्यादा अफराद को बेगुनाह मुलव्वस कर दिया जाता है, जो कि बाद में बेगुनाह हो जाते हैं, जिसकी वजह से केस की कमर टूट जाती है, केस कमज़ोर हो जाता है। इन केसेस में भी इसी तरह से होता है। मानी तारड़ के वालिद अफजल तारड़ और भाई मजहर तारड़ को जो है ना चलान करके जेल भेज दिया गया, जबकि मानी तारड़ इश्तिहारी हो जाता है और सरफराज गोंदल भी मफरूर हो जाता है। अब नाज़रीन, ये 13 कत्ल के जो 2 इश्तिहारी थे ना, मानी तारड़ और उसके साथ जो उसका दोस्त सरफराज गोंदल, ये जिला मंडी बहाउद्दीन के सबसे बड़े इश्तिहारी जो है ना डिक्लेयर किए जाते हैं। पुलिस इनके ताकुब में हो जाती है और तमाम गांव जो इर्द गिर्द के जितने भी गांव थे वो सब लोग जो है ना इस बात पे शशदर थे कि अब इस दुश्मनी का अंजाम क्या होगा और आगे कितनी कत्ल व गारत होगी। अब नाज़रीन, इसके बाद जो है ना मजहर गढ़ाना और मानी तारड़ के दरमियान जो है ना धमकियों का एक तवील सिलसिला जो है ना चल पड़ता है। मजहर गढ़ाना 12 दफ़ा मानी तारड़ को यह कहता है कि अगर तुम मेरे हत्थे लग गए, मैंने तुम्हें पकड़ लिया, तो फिर मैं तुम्हें बताऊंगा कि दुश्मनी डालने का अंजाम क्या होता है, तुम्हें मेरी ताकत का अंदाज़ा नहीं। वो अपनी ताकत के नशे में धूता और गांव के लोगों ने जिनसे मैंने इस कहानी की तस्दीक किया वो लोग ये बताते हैं कि मजहर जो है ना मानी तारड़ को आटे में नमक भी नहीं समझता था। वो लोगों को ये कहता था अगर मानी मेरे हाथ लग गया तो मैं इसके सीख कबाब बनाकर खा जाऊंगा। यानी इस तरह के डायलॉग्स जो है ना हर जुबान पे ज़द आम थे उस गांव के अंदर। अब नाज़रीन, जो मजहर गढ़ाना ना, इसके वालिद के कत्ल के अंदर जो है हयात गोंदल और अहमद तारड़ जो थे ना नामजद मुल्ज़म थे, जिनको पुलिस बेगुनाह कर चुकी थी। अब इन दोनों को जो है ना इनके ऊपर अदालत में इस्तगासा चल रहा था और ये इस इस्तगासे की तारीख पेशी पे जा रहे थे। तो जब ये सालम इंटरचेंज के करीब पहुंचते हैं ना तो मजहर गढ़ाना इन दोनों को अगवा कर लेता है। इनको अगवा करने के बाद मजहर गढ़ाना अपने डेरे पे ले जाता है और जाकर ना मानी तारड़ को कॉल मिलाता है और फ़ोन पे उसको ये कहता है कि तुम्हारा मामू और चाचा मेरे कब्जे में है, अगर तुम इनको छुड़वाना चाहते हो तो मेरे डेरे पे आ जाओ और ख़ुद को सरेंडर कर दो। नाज़रीन, मानी तारड़ को ये पता था कि मैं अगर वहाँ पे चला भी गया तो ये मुझे ज़िंदा नहीं छोड़ेगा, ये मुझे भी ख़त्म कर देगा और मेरे मामू और चाचा को भी मार देगा। हालांकि वहाँ पर मजहर गढ़ाना ने लोगों ने इस बात की तस्दीक की है कि उसने मानी तारड़ को ये कहा था कि तुम्हारे मामू और चाचा को मारने के बाद ट्रैक्टर के साथ बांधूंगा और पूरे गाँव के चक्कर लगवाऊंगा और तुम्हारी बदमाशी और इश्तिहारपुना बिल्कुल मिट्टी में मिला दूंगा। इन डायलॉग्स के बाद जो है ना मानी तारड़ उसको ये कहता है कि तुम बेशक अपने किसी रिश्तेदार का रिश्ता इनको दे दो या इनको गोलियां मार दो, पेट्रोल डाल के इनको आग लगा दो, लेकिन मैं तुम्हारे पास नहीं आऊँगा। लेकिन ये बात याद रखना कि खुदा की ज़ात सबसे पावरफुल है, अगर तुम आज ये जुल्म करोगे तो अल्लाह ताला की ज़ात तुम्हें निस्तो नाबूद करके रख देगी। नाज़रीन, यहाँ पर बात ख़त्म नहीं होती। जब वो इन दोनों को मारने लगता है ना तो फ़ोन मिलाकर जो है ना मानी तारड़ को इनकी चीखों पुकार और गोलियां मारते हुए जो है ना आवाज़ मानी तारड़ को सुनाता है। और नाज़रीन, आप ये देखें, जब इस तरह का जुल्म किया जाएगा तो क्या हशर नहीं उठेगा, क़यामत बर्पा नहीं होगी, कत्ल व गारत की जो बर्बरियत चिंगेरियत थी इसका बढ़ाव नहीं होगा। क्या ये चिंगारी जो शुरू में एक चिंगारी थी अब ये ताकतवर लावे की शक्ल इख्तियार नहीं कर जाएगी? इसी तरह हुआ। इस दोहरे मुकदमा कत्ल की FIR जो है ना मजहर गढ़ाना, लियाकत गढ़ाना, रफाकत गढ़ाना, नाजम गढ़ाना, अशरफ गढ़ाना, अकरम गढ़ाना, फैज गढ़ाना, सैफ गढ़ाना और इनके अलावा 5 नामालूम अफराद के खिलाफ जो है ना दर्ज हो जाती है। अब इस मुकदमा कत्ल की इस FIR में जो है ना अकरम गढ़ाना, फैज गढ़ाना, सैफ गढ़ाना और अशरफ गढ़ाना पेश हो जाते हैं।
اور لیاقت مظہر اور جو ناظم تھے نا، ناظم گڑھانا، یہ سارے افراد جو ہے نا اشتہاری ہو جاتے ہیں اور بھاگ جاتے ہیں۔ ناظرین یہاں پر آپ کو بتانا چاہتا ہوں یہ جو لیاقت گڑھانا ہے نا، اس بندے نے جو ہے نا، آپ سوچ نہیں سکتے کہ راکٹ لانچر، ہینڈ گرنیڈ، لائٹ مشین گن، یا آپ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے، اس ویڈیو میں یہ جو بندہ گن چلا رہا ہے نا، آپ دیکھیں کہ یہ کس طرح کا مہلک ہتھیار ہے، یہ بالکل کسی سیولین کو جو الاؤڈ نہیں ہے۔ تو یہ کس طرح سے اس گاؤں کے اندر آپ دیکھیں لائٹ مشین گن جو ہے نا اس کے ساتھ فائرنگ کر رہا ہے۔ بے شک گن کا منہ جو ہے نا، اس کی رائفل کا منہ اوپر ہے، یہ چیز ثابت کر رہی ہے کہ یہ ہوائی فائرنگ ہے، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ ان کو پوچھنے والا ہی کوئی نہیں تھا۔ اس گاؤں کے اندر یہ افراد سننے میں آیا کہ ٹرکوں کے اوپر 5-10 ہزار kg یعنی منشیات کی ڈیلیوری لیتے تھے اور لوگوں کو تکڑی وٹوں کے اوپر تول کر سامان دیا کرتے تھے، ان کو پوچھتا ہی کوئی نہیں تھا، چونکہ ان لوگوں کے سیاستدانوں کے ساتھ اور پولیس کے بڑے بڑے افسران کے ساتھ بہت گہرا تعلقات تھے۔ ناظرین پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے، عظمت اللہ گوندل جو ڈی پی او تھے نا، ان کو میں ذاتی طور پر ان کو جانتا ہوں، یہ وہی ڈی ایس پی تھے جو میرا حال غالباً 1982 یا 83 میں بابر بٹ کو لالو کھیت کے علاقے سے پکڑ کر لائے تھے۔ انہوں نے جو ہے نا گاؤں کی ایک مسجد کے اندر بیٹھ کر نا ان دونوں فری کین کے درمیان اس شرط پہ صلح کروا دی کہ دونوں گھروں کے جو ہے نا 3 افراد جو ہے نا قتل ہو چکے ہوئے ہیں اور حساب برابر ہو چکا ہوا ہے، اب اس دشمنی کو ختم ہونا چاہیے۔ تو دونوں افراد جو تھے، دونوں پارٹیوں نے مسجد کے اندر بیٹھ کے قرآن پاک پر یہ حلف دیا کہ آئندہ وہ لڑائی جھگڑے کو توجہ نہیں دیں گے اور اپنی نسلوں کو بچانے کی خاطر اس قرآن پاک پر حلف دیتے ہیں کہ آئندہ لڑائی کو ختم کر دیں گے۔ ناظرین پھر ایسی کیا بات ہوئی یا کون سی ایسی چنگاری دوبارہ سے گرتی ہے جو پورے گاؤں کو جو ہے نا راکھ کا ڈھیر بنا دیتی ہے؟ ناظرین کچھ عرصہ کے بعد جو ہے نا خالد گجر نامی ایک لڑکا جو کہ مانی تارڑ کا بہت گہرا دوست تھا، یہ مانی تارڑ کو جو ہے نا اپنی شادی پہ بلاتا ہے اور مانی تارڑ جب اس کی شادی پہ جاتا ہے نا تو وہاں پر اپنے گن مین وغیرہ کو کہہ کر، آپ کو پتا ہے کہ گاؤں کے اندر جب شادی ہو نا تو عموماً لوگ ہوائی فائرنگ کرتے ہیں۔ مانی تارڑ جو ہے نا کلاشن کوف کا چھنا لگا کر جو ہے نا آتشی اسلحے کے ساتھ بڑی شدید فائرنگ کرتا ہے، اور لوگوں نے یہ بتایا کہ وہاں پر 2-2.5 ہزار فائر جو ہے نا مانی نے اور اس کے گن مینوں نے ہوائی فائرنگ یا دوست کی شادی کی خوشی میں کیا۔ اب اس فائرنگ کے نتیجے میں جو ہے نا ہوا پورے گاؤں میں یہ اڑی کہ مظہر کو یہ مارنے آئے تھے، یہ مظہر کو انڈر پریشر کر رہے تھے، اور اس کو یہ ایک چھپا میسیج انہوں نے دیا ہے کہ دشمنی ختم نہیں ہوئی، یہ فائرنگ کر کے ہم نے ثابت کر دیا ہے کہ دشمنی ابھی بھی اسی طرح سے جو ہے نا زندہ ہے۔ یہ ایک میسیج مظہر گنار کو گیا۔ اب اس میں وہ اس کی نیت فائرنگ کر کے کیا تھی، وہ دوست کی شادی کی خوشی میں کر رہا تھا یا اس نے دشمنی کی آگ کو بھڑکایا، اس کا فیصلہ آپ لوگوں نے کمنٹ باکس میں کرنا ہے کہ حقیقت کیا تھی۔ میں نے تو تمام حقائق آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں۔ مظہر گڑھانا جو تھا نا، اس نے یہ سازش اس لیے کی کہ گاؤں کے لوگوں میں اور ڈی پی او عظمت اللہ گوندل صاحب کے جو ہے نا ان کے سامنے یہ معاملہ اس لیے رکھا جائے کہ ثابت کیا جائے کہ مانی تارڑ جو ہے نا اس کے دل میں بغض ہے اور یہ میرے اوپر اٹیک کرنا چاہتا تھا تاکہ اس کی ریپوٹیشن اور اس کے کردار کے اوپر جو ہے نا سارے گاؤں والے انگلیاں اٹھانی شروع کر دیں، اور وہ مظہر کے بدلے میں جو ہے نا مانی تارڑ کو گلٹی اور اس کو جو ہے نا دوبارہ چنگاری بھڑکانے والا جو ہے نا قرار دے دیں۔ اب ناظرین ڈی پی او صاحب جو تھے نا عظمت اللہ گوندل، انہوں نے مانی تارڑ سے یہ پوچھا کہ یار یہ کیا رپڑ ہے تمہارے پر، دوبارہ وہ انگلیاں اٹھا رہے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ تم نے فائرنگ اس لیے کی کہ ایک خاموش پیغام جو ہے نا ان کو جائے، اور یہ فائرنگ جو ہے نا تم نے چنگاری بھڑکانے کے لیے کی ہے، تو تم نے ایسا کیوں کیا؟ مانی تارڑ نے دوبارہ ان کو الگ سے جو ہے نا قرآن پاک پہ حلف دیا کہ میری نیت میں کچھ ایسا نہیں تھا، میں خالد گجر جو تھا میرا دوست تھا اور میں نے دوست کی شادی کی خوشی میں جو ہے فائرنگ کیا ہے، اور قطعی طور پہ میں نے کسی کو یہ میسیج نہیں دیا کہ میں دشمنی چاہتا ہوں۔ میں تو خدا کے گھر میں بیٹھ کے میں نے صلح کی تھی، اور جو بندہ خدا کے گھر میں بیٹھ کر صلح کرے گا اور دل میں منافقت رکھے گا، اللہ تعالیٰ اس کا کلا کما کر دیں گے، اس کا بیڑا گرک اس کو نست و نابود کر دیں گے۔ اس کے بعد جو ہے نا عظمت اللہ گوندل صاحب انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اب چونکہ شکوک و شبہات ہو گئے ہیں اور اس دشمنی میں دوبارہ سے نئے سرے سے جو ہے تحفظات پڑ گئے ہیں، تو لہٰذا میرا بہتر یہی بنتا ہے کہ میں دونوں پارٹیوں کو وارننگ دے کر جو ہے نا پیچھے ہٹ جاؤں۔ انہوں نے دونوں پارٹیوں کو یہ کہا کہ بھائی میں نے جو بیٹھ کے آپ کا راضی نامہ کروایا تھا اب وہ راضی نامہ ختم ہے، اپنا خود دفاع کرو، آج کے بعد میں اس صلح سے نکل گیا ہوں، آپ نے لڑنا ہے تو لڑو، صلح کرنی ہے تو کرو، میں اس صلح کے اندر نہیں ہوں۔ اور مانی تارڑ نے جو ہے نا وہاں پہ ڈی پی او صاحب کو یہ بھی بتایا تھا کہ یہ صرف جو ہے نا اس لیے بات کر رہا ہے کیونکہ یہ منشیات کا کام کرتے ہیں اور بہت بڑے لیول پہ کرتے ہیں، میرے اوپر الزام لگا کر لوگوں کو یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں ہماری دشمنی ویسے کی ویسے ہے، تاکہ دشمنی رہے گی تو پولیس ان کے جو ہے نا گاؤں میں یا گھر میں ریڈ نہیں کرے گی، کیونکہ پتہ ہوتا ہے کہ دشمندار جو ہے وہ بڑا سیلف ڈیفینس میں بیٹھا ہوتا ہے، انہوں نے مورچوں پہ بندے بٹھائے ہوتے ہیں، تو پولیس ریڈ اس لیے نہیں کرتی آگے سے فائرنگ نہ ہو جائے۔ دشمنی کی آڑ میں ہمیشہ جو ہے نا جرائم ہوتے ہیں، اور یہ بھی واقعہ جو ہے نا کچھ اسی طرح کا جو ہے شاخسانہ ہے کہ وہ دشمنی کو مانی تارڑ یہ بتاتا ہے کہ اس لیے قائم رکھنا چاہتا ہے اور دشمنی کے بارے میں اس لیے ڈی پی او صاحب کو کہہ رہا ہے تاکہ ان کا منشیات کا جو مکرو دھندا ہے یہ پورے عروج اور زور کے ساتھ جاری و ساری رہے۔ اب ناظرین یہاں پر جو ہے نا مظہر گڑھانا یہ لیاقت رانجھا نامی ایک شخص کو اغوا کر لیتا ہے،
اس کو یہ کیسے اغوا کرتا ہے؟ اس کو یہ کہتا ہے بہت بڑا منشیات فروش تھا اور کسی ٹائم پر اس کا تعلق مانی تارڑ سے بھی تھا. مانی تارڑ کے ساتھ اس کا بڑا یارانہ تھا, لیکن چونکہ مانی تارڑ منشیات کا کام نہیں کرتا تھا اس لیے اس کا 7-8 سال سے جو ہے نا اس سے ملنا جو ہے ختم ہو چکا ہوا تھا. لیکن مظہر گڑانہ کو یہی پتا تھا کہ یہ آج بھی جو ہے نا مانی تارڑ کو ملتا ہے. وہ اس بندے کو کہہ کر جو ہے نا منشیات کی بھاری کھیپ منگواتا ہے اور وہ آگے سے منشیات کی کھیپ دینے کے لیے جو ہے نا اپنے آپ کو مضبوط کرنے کے لیے ساتھ اپنی وائف کو بٹھا لیتا ہے, ایک ڈرائیور کو ساتھ لیتا ہے اور کرولا کی گاڑی جو ہے نا اس میں منشیات بھر کر کوئی 400-500 kg جو جس ڈگی کے اندر جو پوری بھری ہوتی ہے, دروازوں کے اندر مال لگایا تھا, آگے بمپروں میں مال لگایا تھا, اور وہ منشیات کی پوری لوڈڈ گاڑی لے کر جو ہے مظہر گڑانہ کے پاس جاتا ہے اور مظہر گڑانہ اس کو فیملی سمیت گاڑی سمیت اغوا کر لیتا ہے. اغوا کرنے کے بعد اس کو اپنے گاؤں میں لے جاتا ہے, اس کا اسٹامپ پیپر کرواتا ہے, گاڑی کو اپنے نام پہ کرواتا ہے, 5 لاکھ روپے اس کے پاس نقد ہوتا ہے وہ بھی چھین لیتا ہے, اور اس کی گاڑی کو اپنے قبضے میں کرنے کے بعد اس کو یہ کہتا ہے کہ تم مجھے اگر عمران تارڑ کا تھڑا دے دو یا اس کی رائکی کروا دو یا اس کی موت جو ہے نا میرے ہاتھوں سے کروا دو, تمہاری گاڑی بھی واپس کر دوں گا, منشیات کے پیسے بھی دے دوں گا, 5 لاکھ بھی واپس مل جائے گا اور تم زندہ بھی رہو گے. اب ناظرین وہ جو لیاقت رانجھا تھا نا وہ بھی رہا ہوتا ہے اور سیدھا آ کر جو ہے نا مانی تارڑ کے ساتھ کانٹیکٹ کرتا ہے اور اس کو یہ بتاتا ہے کہ میں نے تمہارے ساتھ ایک پلیٹ میں کھایا ہوا ہے, مجھ سے غداری نہیں ہوئی اور میری گاڑی بھی اس نے چھین لیا, 5 لاکھ روپے بھی لے لیا ہے, میری وائف کے اوپر بھی اور میرے اوپر بھی میرے ڈرائیور کے سامنے تشدد کیا ہے اور مجھ سے اسٹامپ پیپر لکھوا لیا کہ گاڑی میں نے اس کو بیچ دی ہے. تو ان سب چیزوں کو چھوڑو, تم ایک چیز ذہن میں رکھنا کہ مظہر گڑانہ کے اگر تم ہاتھ لگ گئے تو وہ تمہارے جو ہے نا ٹکڑے کر دے گا اور تو شاید وہ تمہاری لاش کو جو ہے تمہارے گھر والوں کو نہ دے, اس کو تمہارے اوپر بہت غصہ اور رنج ہے. یہ دوسری مثال ہے.